कुछ देर में मकामी पुलिस भी मशहूर परी पीर के मरकज पर पहुंच गई। इलाके के एसएचओ ने जब परी बनने वाले नौसरबाज से हकीकत दरियाफ्त की तो उसने यही कहा कि आपके हर सवाल का जवाब परी खुद हाजिर होकर देगी। सो परी की हाजिरी के इंतजाम किए जाने लगे। आपका नाम क्या है? आप इन चीजों को मानते हैं? आप बताएं तो सही ना। मेरी बात सुने, आप मानते हैं? आपसे गुफ्तगू करके अंदाजा होगा ना कि मानना या नहीं मानना। गुफ्तगू भी करें, हमें आजमाइश भी करें हमारी। आपकी आजमाइश भी करें? बिल्कुल करें। अच्छा ठीक है, लेकिन माइक मेरे हाथ से गिर जाए। और मेरी बात सुने, एक अल्लाह ताला का जो फकीर होता है ना, वो कभी अल्लाह का राज नहीं देता। ठीक है, हम मेरी बात सुने, ठीक है, मेरी बात सुने। एक लिमिट होती है, एक टाइम होता है, एक हद होती है। उससे फरमाया ना हमें आजमाएं, उसे हम देखिए, आप इलाज के उस पर ले आए, कोई मरीज ले आए हमारे पास, हम उसका इलाज करते हैं, उसका ट्रीटमेंट। चलो आप ऐसा करें, आप अल्लाह के माने हुए लोग हैं, आपको कुरान भी पढ़ा हुआ होगा। चलो सूरत इमरान की पहली आयत मुझे सुना दें। सूरत इमरान की पहली आयत जहाँ से स्टार्ट होती है सूरत इमरान। चलो सूरत मुल्क की स्टार्टिंग सुना दें। ज़बानी इतना तो नहीं। आप तो परी है ना, हम तो आपको इंसान समझ की बात ही नहीं कर रहे आपसे। चलो और आसान कर देता हूँ, सूरत यासीन की आखिरी मुबीन कहाँ पे खत्म होती है? हम तो देखें आपको इंसान समझ के सवाल ही नहीं कर रहे हैं ना, हम तो आपसे अल्लाह की भेजी हुई परी समझ के बात कर रहे हैं। कुछ कुरान मजीद कहाँ तक आता है आपको? हाँ जी, कलमा भी सुना सकते हैं, दोषी पे अल्लाहुम्मा सल्ली अलैहि वसल्लम। सारों को आता है जी, आप परी हैं, आप परी हैं, अपना परी हैं, लेकिन वो लाज है। हाँ जी, सब चीजें आती हैं, लेकिन वो शो नहीं ना करना चाह रहे। क्यों? अल्लाह के कलाम को शो करने में क्या अर्ज है जी? कोई हर्ज नहीं है। बिस्मिल्लाह करें, सुनाना शुरू करें। अलहम्द से लेके वन्नास तक। आप खड़े हो जाए, आगे सारा फ्रॉड है। हाजिरी जाने चलेगी जी, हाजिरी आओ जी। परी तो पहले ही बेनकाब हो चुकी थी, अब परी के ड्रामे से भी मुकम्मल तौर पर पर्दा उठ चुका था। परी और उसके जालसाज हवारियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जबकि मरकज से इस परी के हाथों लूटने वालों की तफसीलात इकट्ठी की जाने लगी। जाली पीर और उसके चेलों ने अपने बैठने के लिए शानदार हुजरे का इंतजाम कर रखा था। मरकज एक वसी और महंगी जगह पर कायम किया गया था, जिससे इन लोगों की लूट मार के हजम का अंदाजा लगाया जा सकता था। अच्छा जी, ये देखें सर, कमाल नहीं है, ये पूरा अहाता इन्होंने बनाया इसी इसमें है कि ये आप देखें जरा, ये जगह जो है इस लोगों को लूटने और फ्रॉड करने की। ये देखें क्या इन्होंने बेहतरीन, ये रिसेप्शन उम्दा किस्म का मैट्रेस लगा हुआ है, नीचे मैट्रेस है, और ये बनाया हुआ है इसका वॉशरूम है जी। ऊपर एक कमरे में हजारों की तादाद में उन लोगों का रिकॉर्ड मौजूद था जिन्हें ये अब तक पागल बना चुके थे। यहाँ आने वालों को जाली ऑपरेशन से पहले एक फॉर्म पर दस्तखत करना होते थे, जिसमें यह तहरीर होता था कि मैं अपनी मर्जी से ये ऑपरेशन करवा रहा हूँ या करवा रही हूँ। ऐसा इसलिए किया जाता था ताकि आने वालों पर यह तासुर डाला जा सके कि उनका वाकई कोई ऑपरेशन होने जा रहा है। ये वो सारे सर्टिफिकेट्स हैं जिनको उन्होंने सर्टिफिकेट का नाम दिया, जिसपे ये मरीज का नाम नहाद जाली या झूठा ऑपरेशन करने से पहले उसके दस्तखत करवाते हैं। अब ये हजारों की तादाद में, तो आप अंदाजा लगाएं बस पिछले कुछ अरसे में कितने हजार लोग जो हैं वो इनके हाथों लुट चुके हैं, इनके फ्रॉड का शिकार हो चुके हैं। कि ये अब आप इसको गिनना शुरू करें तो इतने लोग अब तक बेवकूफ बन चुके हैं। ये तो हजारों लोग, हजारों की तादाद में सर, और ये इतना बड़ा जुल्म है, ये आपकी मेहरबानी है और आपकी ये बड़ी आपकी मोहब्बत है। मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि आपने इस घरोने जुर्म का जो है बेनकाब किया है। आपका शुक्रिया सर। और तो मेरे ख्याल ये रिकॉर्ड भी अगर हम थोड़ा सा कब्जे में, बिल्कुल ये रिकॉर्ड अंदाजा हो गया कितने लोगों को बेवकूफ बनाया। ये सारा रिकॉर्ड कब्जे में जाएगा, ये डॉक्यूमेंट्स हैं जिनके जब आपके असिस्टेड होगा तो ये वजह सबूत होंगे। बिल्कुल सही। ये वो मजीद ब्लेड जनाब जिसके जरिए एक जाली सा कट लगाया जाता था लोगों को, ये अब आप जरा गिनना शुरू करें
کہ کس قدر لوگ پاکستان بھر سے، چولستان سے لے کے بہاولپور، مٹھی سے لے کے لاہور تک، پاکستان کا کون سا کونا ہے جہاں یہ جو جعلی پیر تھا جو پری کا روپ دھار لیتا تھا اور نقاب کے اندر لوگوں کا آپریشن کرتا تھا، باقاعدہ ایک جعلی آپریشن، نام نہاد آپریشن، اس کے ہاتھوں بیوقوف بننے والوں کی تعداد کم سے کم، یہ ایک ریکارڈ ہے جو ہمارے ہاتھ آ سکے، کم سے کم یہ اتنے ہزار لوگ ہیں جو اس شخص کے ہاتھوں، اس جعلی پری کے ہاتھوں بیوقوف بنے۔ خدا اس قوم پہ، ہمارے لوگوں پہ رحم کرے۔ ہفت آسمان میں پرواز کا دعویٰ کرنے والی پری اور اس کے پر پرزوں کو پولیس موبائل میں تھانے منتقل کیا گیا۔ تھانے آ کر بھی پری پر سے پری ہونے کا بھوت نہیں اتر رہا تھا۔ وہ مسلسل اپنے ڈرامے کے سچا ہونے پر اصرار کر رہی تھی، میرا مطلب ہے کر رہا تھا۔ پولیس کے ڈر سے اس نے اپنی اداکاری کو دہرایا تو ضرور، مگر اس انداز سے کہ ہم سب جھوٹے اور وہ اب بھی سچ کی واحد علمبردار ہے۔ آپ سے جو ہم بات کر رہے ہیں وہ سیدھے سیدھے طریقے سے انسانوں کی طرح جتنا لوٹنا تھا، جتنا فراڈ آپ نے کرنا تھا وہ کر لیا۔ سیدھی سیدھی سچی سچی بات ہے، کب سے شروع کیا آپ نے؟ ایک 13-14 سال کا عرصہ ہو گیا سر۔ دن میں کتنے مریض آتے ہیں آپ کے پاس؟ 20 بھی آ جاتے ہیں، 30 بھی، 40 بھی، 50 بھی۔ سارے دوائی نہیں دیتے۔ پری کی حاضری ہوتی ہے، آپ پہ ہی نہیں ہوتے؟ ایک سلسلہ، ایک نظام ہے بہت اگر بڑا۔ آپ پری ہیں تو ہم سارے جن ہیں، اگر آپ پری ہیں تو ہم جن ہیں۔ یہ پری کا کیا تھا؟ یہ پری کہاں سے آ گئی بیچ میں؟ کون سی ولایت میں پری ہوتی ہے؟ یہ پری کا ذکر کیا؟ وہ کیا تھا جی؟ دادی اماں کہتی ہیں چاند پہ پریاں رہتی ہیں، تو آپ وہی پری ہیں؟ آپ کون سی پری ہیں؟ دوبارہ یہ کام کریں گے ہم جا کے؟ یہ پری دوبارہ حاضر ہوگی آپ پہ؟ سر جی، جو اللہ کی طرف سے ڈیوٹی ہے، دیکھیں جو اللہ کا حکم ہے وہی ہونا ہے۔ یہ ڈیوٹی آپ کی، پھر اللہ کی طرف سے ڈیوٹی ہماری بھی اللہ نے پھر لگائی ہوئی ہے آپ کے پیچھے پیچھے، تو ہم کراچی سے دوبارہ حاضر ہو جائیں گے۔ پری حاضر بعد میں ہوگی، ہم پہلے حاضر ہوں گے۔ ہم آپ کا پروگرام ہمیشہ دیکھتے ہیں اور تو آپ کو اس کے بعد مجھے شرم نہیں آئی کہ آپ جو ہے کام کر جاری رکھا ہوا تھا؟ تو معاشرے کے ناسور ہو، معاشرے کے گندے انڈے ہو، اور اس علاقے کے لیے تو عذاب تھے، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ آئے، انہوں نے آ کے یہاں ریڈ کیا، ہمیں بلایا، اور اللہ نے ہمیں بھی یہ توفیق دی کہ ہم آپ کو کیفر کردار تک عدالتوں سے پہنچوا سکیں۔ یہ بڑی مشکل پڑ گئی ہے، اب یہ اس کے حوالات زنانہ میں بند کرنا ہے یا حوالات مردانہ میں بند؟ یہ حوالات مردانہ میں بند ہوگا، کیونکہ یہ مرد ہے، اس نے عورت کا روپ دھارا ہوا ہے، تو ڈرامہ کر ہوا ہے۔ جلدی کرنا، چلیں جی۔ کے بعض پری کو حوالات کے حوالے کر کے ہم واپسی کے لیے روانہ ہوئے، مگر یہ سوچتے ہوئے کہ ہمیں ایسی کہانیاں سن کر لطف آتا ہے، ہمیں کوئی خوشحالی کے جھوٹے خواب دکھائے، دودھ اور شہد کی نہریں بہانے کے وعدے کرے، ترقی کے سبز باغ دکھائے، تو بس پھر ہم اپنی آنکھیں بند کر کے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگتے ہیں اور اسے اپنی طاقت یعنی عوام کی طاقت سے وہ جن بنا دیتے ہیں جو خزانوں کے خزانے ہڑپ کر جاتا ہے اور پھر بھی اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ دوسری طرف اگر کوئی ہمیں پریوں کے قصے سنائے، موکلین کی دنیا کے راز ہم پر فاش کرے، کوہقاف اور عالم بالا کی حقیقتیں ہم پر آشکار کرے، ہم تب بھی آنکھیں بند کر کے اس کے ساتھ ہو لیتے ہیں اور اسے وہ پری بنا دیتے ہیں جو اپنی جادو کی چھڑی سے ہماری دولت اور روپیہ پیسہ تو غائب کر دیتی ہے، لیکن ہماری تکلیفیں اور مشکلیں وہیں کی وہیں رہتی ہیں۔ اگر ہمیں اچھے مسلمان اور اچھے انسان بننا ہے، اگر ہمیں ایک بہتر قوم بننا ہے، اور اگر ہمیں اس ملک کو واقعی ایک شاندار ملک بنانا ہے، تو پھر ہمیں جعلی پریوں سے بھی جان چھڑوانی ہوگی اور اصلی جنوں سے بھی۔